तमाम वफाकी सूबाई इदारों को मुआवनत करनी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तैयारी करनी है। हुकूमत कहती है हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। वफाकी काबीना ने आज इस फैसले को मुस्तरद किया, लेकिन पूरी सूरत हाल यकीनन वफाकी काबीना के बस में नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है। देखना यह है कि क्या ये तमाम इदारे भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला बशमूल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुस्तरद कर देते हैं, और वो कर देते हैं तो फिर उसका क्या अंजाम होगा। इसी मौजू पर हम बात कर रहे हैं। पाकिस्तान के दो नामवर माहिर आइन व कानून और एनालिस्ट हैं, दोनों हजरात हमारे साथ हैं। बैरिस्टर साद रसूल, बैरिस्टर असद रहीम से हमारी गुफ्तगू हो रही है, अब इसको जारी रखते हैं। बैरिस्टर साद रसूल साहब, इसमें दो बुनियादी फरीक हैं जिन पर पाबंदी लायद की गई है। वफाकी हुकूमत के तमाम इदारे, निगरान हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इस सिलसिले में जो किरदार रहा है वो किसी से छुपा नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो पीडीएम की हुकूमत है उससे कहीं ज़्यादा ऐसा लगता है कि वो इलेक्शन ना कराने की तैयारी में था या उसकी दलील थी। लेकिन अब इन तीनों इदारों को, चाहे आज वफाकी काबीना ने मुस्तरद कर दिया इसको, लेकिन अब इन पर इस हुक्म की पर मिनोअन अमल जो है वो लाजिम है ना? जी बिल्कुल लाजिम है। ना सिर्फ कि लाजिम है बल्कि ये जो आने वाली तारीख़ें हैं जिसके अंदर हुकूमत की इम्प्लीमेंटेशन 11 तारीख से ऑनवर्ड सुप्रीम कोर्ट को के सामने रखी जाएगी, ये इफ़ेक्टिवली एक इम्प्लीमेंटेशन का भी सुप्रीम कोर्ट ने तरीका इसी ऑर्डर के अंदर निकाल लिया। मैं बैरिस्टर असद साहब की बात, जिनको हम सुन के बहुत सीखते भी हैं, मैं इनकी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊँ। खान साहब, गुजारिश ये है कि मेरे ख़्याल में हमें एक डिस्टिंक्शन क्रिएट करनी पड़ेगी, एक तफरीक क्रिएट करनी पड़ेगी इस बात में कि पीडीएम का सियासी बयान ये हो सकता है और सियासी मौक़िफ़ और सियासी स्टांस से हो सकता है कि हम इस फ़ैसले को नहीं मानते, लेकिन हुकूमत का, या जिसको रियासत की मशीनरी, जो हुकूमत की जो स्टेट स्ट्रक्चर है, वो ना ये कह सकता है और ना ही किसी सियासतदान के कहने पे वो इस पे पाबंद होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने माजी में भी देखा जब यूसुफ़ गिलानी साहब के ख़त लिखने वाला भी मामला था कि अदालत को सियासतदान के साथ अगर किसी वजह से काम वो ना कर सके या वो उसकी सियासी मौक़िफ़ की वजह से बात ना माने, तो जो रियासत का ढांचा है, जो सेक्रेटरी इंटीरियर है, जो सेक्रेटरी फाइनेंस है, जो आईजी पंजाब है, जो आईजी इस्लामाबाद हैं, जो हमारे दिफा के इदारे हैं, जो हमारे दीगर एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के अंदर पटवार है, स्कूल एजुकेशन है, जिन लोगों ने इलेक्शन के अंदर काम करना है, वो तमाम लोग एज अ कॉन्स्टिट्यूशनल इम्पेरेटिव, आइन के अनइक्विवोकल कमांड की वजह से वो अदालत के ऑर्डर्स फॉलो करते रहेंगे। सियासतदान अगर इसमें से अपने आप को डिस्टिंग्विश भी करें तो वो सिर्फ सियासी हद तक कर सकते हैं। अदालत का ऑर्डर रियासत ने मानना है, और मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत रियासत को रोक सकेगी। जी अच्छा, अब बैरिस्टर असद रहीम साहब, वॉक अस थ्रू कि ये जो 184(3) के हवाले से इसको नोटिस ऐसे कानून साजी हो गई अभी पिछली तेज़ रफ्तार, और वो मुख्तलिफ मराहिल को उसने अबूर किया 24 से 48 घंटों के दौरान। वो कानून वो किस हद तक लागू होगा इस पूरे मामले में, और आगे वाले दिनों में, आगे आने वाले हफ्तों के अंदर वो किस हद तक असरअंदाज होगा इस फैसले पे? जी बहुत अच्छा सवाल है। अव्वल तो ये कानून एक 3 रुकन की कमेटी बना देता है, 3 रुकनी कमेटी, जिस पे जो आपके सीनियर तरीन जज साहिबान हैं उन पर ये मुश्तमिल होता है, और वो अक्सरियत के फ़ैसले के ज़रिए बताते हैं कि अज़ खुद नोटिस लेना चाहिए। क्योंकि ये फ़ैसला आ चुका है तो वही 3 रुकनी कमेटी अब फ़ैसला करेगी कि इसमें जो अपील है उस अपील में किस तरह का बेंच बैठेगा। लेकिन इसमें कामरान खान साहब, ये बात बहुत ज़्यादा काबिल तवज्जो है कि क्या आप इस ऑर्डिनरी पार्लिमानी कानून के ज़रिए इतनी बड़ी तरमीम ला सकते हैं, क्योंकि एक 5 बेंच का फ़ैसला आ चुका है जो कि कहता है कि सो मोटो का जो इख्तियार है, 184(3) का जो दायरा इख्तियार है, उसमें पिटिशन टेकअप करने का जो इख्तियार है उसका प्रोसीजर से ताल्लुक़ नहीं है, वो इख्तियार है, इट इज़ अ पावर। तो उसको सामने रखते हुए जो कानूनदान जो कि काबिल एहतराम हैं, आर्टिकल 191 का सहारा ले रहे हैं और कह रहे हैं कि हम प्रोसीजर के हवाले से कानून बना सकते हैं, उतने ही एहतराम से कहना होगा कि ये बात प्रोसीजर की नहीं है, ये सो मोटो पावर की है। जो दूसरी बात है सर वो ये है
کہ جو آپ کا فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ ہے، یعنی وہ فہرست جو کہ آپ کو بتاتی ہے کہ وہ کون سے امور ہیں جن پر قانون سازی کی جا سکتی ہے وفاقی سطح پہ، اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ عدالت عظمیٰ کے جو اختیارات ہیں اور جو اس کا دائرہ اختیار ہے اس پر آپ قانون سازی نہیں کر سکتے۔ تو اگر آپ اس طرح عدالت عظمیٰ کے سو موٹو کے اختیار کو محدود کرنا چاہ رہے ہیں، ضرور کریں، پارلیمان سوورن ہے، لیکن آئینی ترمیم کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ آرڈینری لیجسلیشن کے ذریعے اس طرح کا کام کرنا بہت زیادہ مشکل ہوگا اور پیچیدہ ہوگا۔ بہت عمدہ بیرسٹر اسد رحیم صاحب۔ بیرسٹر سعد رسول صاحب یہ بتائیے گا کہ بہرحال جو پارلیمانی پروسیجر ہے، لیڈر ہے، وہ تو اس نے عبور کیا اور اب یہ صدر پاکستان کے پاس پہنچ گیا ہے۔ صدر پاکستان کے پاس کچھ دن ہیں، اختیار ہے کہ اسے روک سکتے ہیں، اس کے بعد دوبارہ اس نے پارلیمنٹ میں آنا ہے، پھر صدر پاکستان کے پاس جانا ہے۔ اس پروسیس سے گزرتے ہوئے اگر یہ قانون گزر گیا اگلے 20 اپریل 21 اپریل یا جو بھی تاریخ ہے جو اس میں ہیں، اس وقت اس کا کیا انجام ہوگا، کس حد تک اثر ہوگا؟ کیونکہ اسد رحیم صاحب نے تو ہمیں وہاں تک پہنچایا، میں اب اس کے آگے کی منزل آپ سے جاننا چاہتا ہوں۔ جی دیکھیے، ابھی جس طرح آپ نے فرمایا خان صاحب کہ ابھی اس کے اندر کچھ دن تو یہ پریزیڈنٹ کے اپروول والے پروسیس کے اندر لگیں گے، جیسے کہ ابھی اسد صاحب نے بھی بتایا۔ وہاں سے آگے 2-3 باتیں مد نظر رکھنی ضروری ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ اس مسودے کے اندر جو قانون کا مسودہ حکومت کی طرف سے پاس کیا گیا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ 30 دن کے اندر 184(3) کے جو دیگر ماضی میں فیصلے ہو چکے ہیں ان کے خلاف اپیل فائل کی جا سکتی ہے، جس وجہ سے نواز شریف صاحب کو اور دیگر لوگوں کو اپیل کا رائٹ ملے گا۔ اسی پروویژن کے نیچے یہ والا فیصلہ جو آج کا ہے، یہ بھی کیونکہ 184(3) میں کیا گیا، تو اس کے خلاف بھی اپیل فائل ہو سکتی ہوگی۔ میرا خیال ہے کہ اگر میں اس کو پروجیکٹ کروں تو میرے خیال میں کیا ہوگا کہ اگر یہ قانون واقعی قانون پورا ہو گیا اور واقعی اٹ گیٹ سائنڈ انٹو لا، تو حکومت اپیلیں فائل کر دے گی اور کچھ لوگ، میرا خیال ہے پی ٹی آئی جو کہ پبلکلی یہ کہہ چکی ہے، وہ اس لا کو چیلنج کر دے گی۔ عدالت کے سامنے دونوں مقدمات سامنے ہوں گے۔ عدالت پہلے سنے گی کہ کیا قانون یہ درست ہے یا نہیں ہے، اور میں یہ بتاتا چلوں کہ ماضی میں عدالت نے جب بھی اس چیز کے قوانین دیکھے ہیں کہ ان کا دائرہ اختیار کم کر دیا گیا ہے، خواہ وہ کوشش کی گئی ہو ایک آدھ دفعہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا جو 2012 کا آرڈیننس پیپلز پارٹی لے کے آئی تھی اس کے اندر، یا اس سے پہلے، تو جب بھی عدالت کا دائرہ اختیار کسی پاور کم کیا گیا ہے تو ہماری تمام جورسپروڈنس یہ کہتی ہے کہ عدالت نے اس کا دفاع بھی کیا ہے اور اس دائرہ اختیار کو پوری طرح پروٹیکٹ کیا ہے۔ تو سب سے پہلے تو اس قانون کو چیلنج کیا جائے گا اور عدالت سے پوچھا جائے گا کہ کیا آپ کے دائرہ اختیار پہ جو قدغن لگی ہے کیا یہ درست ہے، کیا یہ آئین کے مطابق ہے۔ اگر قانون سروائیو کر گیا، جو کہ بڑا مشکل ہے، لیکن اگر قانون سروائیو کر گیا تو پھر وہ اپیلیں جو اس قانون کے نیچے دائر کی جائیں گی ان پہ کچھ سماعت ہوگی، لیکن میرا نہیں خیال کہ اتنی دور بات جائے گی۔ میرے خیال میں سے بہت پہلے یہ الیکشن۔ نعمت بناسپتی گھی وٹامن اے ڈی ای سے بھرپور، جس میں بنے ہر کھانے سے ملے صحت اور ذائقہ ایک ساتھ۔ نعمت بناسپتی گھی، نعمت کا شکریہ۔ ویدر انٹیلیجنٹ ٹیکنالوجی کے ساتھ ایسا فلیکسیبل ایکسٹیریئر ایملشن جو موسم کے ہر اتار چڑھاؤ میں دیواروں پہ پینٹ کو رکھے برقرار۔